बच्चे भी इंतजार करते हैं कि अब्बा जी शाम को आएंगे ना की बात करें। हम ना पहले यारों को टाइम दिया करते थे, आजकल टेलीफोन को देते हैं। दोस्तों के लिए वक्त है, पंचायतों के लिए आने जाने के लिए, खाने दावतों के लिए टाइम है। बच्चे मुंतजिर हैं, उनको टाइम दरकार है। दुनिया में सबसे मसरूफ वक्त नबी करीम अलैहिस्सलाम का है, लेकिन हुजूर तो अपने नवासों को कंधों पे बिठाया करते थे। हुजूर तो वक्त दिया करते थे, प्यार करते थे। घर में माँ मुंतजिर है कि पुत्र आएगा तो मैं कोई बात करूंगी, लेकिन वो तो आया है और वो इस तरह आया है, इस तरह परेशान आया है कि उसका चेहरा देख के ख्याल आता है कि इसे कोई बात न की जाए। वालिद को इंतजार था, कुछ चार बातें करनी थी, लेकिन कोई टाइम ही नहीं है। बीवी मुंतजिर थी, शौहर उसका लिबास है, किसी दूसरे से बात कर नहीं सकती, लेकिन यहाँ डांट के चुप करा दिया है। चुप कर, मैं थका हुआ आया हूं, यहाँ टाल दिया है। कल परसों तरसों देव किससे बात करे? इन सारे रिश्तों को जरूरत है हमारी, लेकिन हमारा लहजा प्यार वाला नहीं, अंदाज ही मोहब्बत वाला नहीं, वो तौर तरीका ही नहीं। हमें अपनी नींद से गरज है, अपने खाने से गरज है, अपने पहनने से गरज है, अपने मामलात। एक घंटे के लिए नींद की कुर्बानी देने को भी तैयार नहीं। उसका रिजल्ट क्या निकलता है कि बंदा आहिस्ता आहिस्ता खुद गर्जी में मुब्तला होता जाता है। हजरत सैयदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, एक दिन नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुझसे कहा, आयशा एक बात करूं आपसे? मैंने कहा, या रसूलल्लाह मेरे तो नसीब जाग गए। तो हुजूर ने बात ऐसी की कि फरमाती हैं, मैं तो कई दिनों तक सोच सोच के रोती रही। महबूब फरमाने लगे, जब तुम मुझसे राजी होती हो फिर भी मुझे पता चल जाता है, और जब तुम्हारे दिल में कोई बात होती है फिर भी पता चल जाता है। मैंने अर्ज की, या रसूलल्लाह वो किस तरह? फरमाया, आयशा तुम कभी कभी कसम उठाती हो? या रसूलल्लाह उठाती हूँ। फरमाया, जब मुझसे खुश होती हो तो कहती हो, मुझे मोहम्मद अरबी के रब की कसम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जब तुम्हारे दिल में कोई बात होती है फिर कहती हो, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रब की कसम। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम लेके कसम उठाती हो। सैयदा आयशा सिद्दीका फरमाती है, मैं बता नहीं सकती मेरी कैफियत क्या थी। मैंने कहा, हुजूर आप यहाँ तक ख्याल रखते हैं, यहाँ तक कोई सोच क्या रहा है? तो अपने अंदाज पर, अपने लहजे पर, अपने ताल्लुकात पर, अपने अहबाब पर, अपने घर पर, अपने कारोबार के दोस्तों पर, अपने गली मोहल्ले के पड़ोसियों पर थोड़ा सा अपना रवैया तब्दील करने की, जब ये तब्दील हो जाएगा फिर आप पलट के देखेंगे तो महसूस होगा ये सारा गलबा रसूल पाक की मोहब्बत का है, ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का है। इंसान जब पूरी तरह हुजूर से प्यार, बस मैं बात समेटने लगा हूं, आप तवज्जो फरमाइएगा। जब इंसान पूरी तरह नबी पाक से मोहब्बत करता है ना, तो उसकी जिंदगी आसान हो जाती है पूरी तरह। वो ना आला हज़रत फरमाते हैं कि ए इश्क तेरे सदके जलने से छूटे सस्ते, जो आग बुझा देगी अब वो आग लगाई है। ये ऐसी आग है हुजूर की मोहब्बत की जो बाकी सारी आग को बुझा देती। नबी पाक अलैहिस्सलाम से जब इंसान प्यार करता है ना, हमारे यहाँ ना तरजीह नहीं होती कोई भी लोगों की, तो उन्हें पता नहीं होता मेरी जिंदगी किस रास्ते पे गुजर रही है। कोई तय नहीं ना करते चीजों को, सारी जिंदगी कोई पता ही नहीं होता जाना किस समत। अगर नबी पाक अलैहिस्सलाम से मोहब्बत की जाए, हुजूर से प्यार किया जाए, तो जिंदगी को एक रास्ता मिल जाएगा, एक राह का तायुन हो जाएगा कि दरअसल हम किस रास्ते के मुसाफिर हैं। जब हुजूर से प्यार हो जाता है तो खुद ब खुद सारी चीजें उस सांचे में ढल जाती हैं जो नबी पाक की रजा है। हजरत साद बिन नबी वकास रदी अल्लाह ताला अन्हु अपनी वालदा से बड़ा प्यार करते थे, मुसलमान हो गए, अम्मा ने प्यार शुरू कर दिया, भूख हड़ताल कर दी। अगर इंसान दुनियावी चीजों में मुब्तला हो तो कहीं ना कहीं वो ब्लैकमेल हो जाता है, कमजोर पड़ जाता है। वालदा ने भूख हड़ताल कर दी, मैं खाना नहीं खाऊंगी जब तक आप कलमा नहीं छोड़ेंगे माज़अल्लाह।
اب ظاہر ہے قبیلے میں بھی باتیں ہوتی ہوں گی، یقیناً ادھر ادھر گفتگو بھی ہوتی ہوگی۔ حضرت صاحب اپنی والدہ اور ماں تو کسی کی بھی ہو قابل احترام ہے۔ اب جب کچھ وقت گزر گیا، اماں کمزور ہو گئی، حضرت سعد بن ابی وقاص جا کے ماں کے قریب کھڑے ہوئے، انہوں نے سمجھا شاید کچھ برف ڈلی ہے۔ حضرت سعد کہنے لگے اماں جتنا مجھے تو جانتی ہے نا خونی رشتوں میں سے، اتنا کوئی بھی نہیں جانتا۔ تجھے پتہ ہے نا جب میں کوئی فیصلہ کروں تو پھر کیا ہوتا ہے۔ اماں میں تجھے چھوڑ نہیں سکتا تھا، لیکن اب جو میں نے پیار کیا ہے، اب جو میں نے محبت کی ہے نا، یہ کوئی جذباتی فیصلہ نہیں، یہ ایمانیات کا مسئلہ ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص فرمانے لگے اماں تیری ایک جان ہے، 1000 بھی ہو اور ایک ایک کر کے تیری ساری جانیں نکل جائیں تو پھر بھی میں مدینے والے محبوب کا کلمہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ محبت نا انسان، اعلیٰ حضرت بریلوی نے 1000 کتاب لکھی ہے، آج لوگوں سے پڑھی نہیں جاتی۔ کو موٹی کتاب دے دی جائے تو طالب علم اٹھ جاتا ہے۔ کیوں لکھی گئی؟ اس لیے کہ حضور سے پیار تھا۔ امام بخاری نے ہر حدیث لکھنے سے پہلے غسل کیا ہے، لباس بدلا ہے، خوشبو لگائی یا پھر حدیث لکھی ہے۔ آج لوگوں سے بخاری پڑھی نہیں جاتی پوری، الا ماشاءاللہ بزرگ علماء کو چھوڑ کر، مشائخ کو چھوڑ کر بات کر رہا ہوں۔ انہوں نے کس طرح یہ لکھ لی؟ انہیں حضور سے پیار ہو گیا۔ کہاں سے صحابہ چلے اور کہاں وہ پہنچے، کس طرح زندگی ساری انہوں نے لگا دی۔ بڑے بڑے سفر آج لوگوں سے ممکن نہیں ہوتے، ان جگہوں پہ جانا جہاں انہوں نے پہنچ کر دین کی اذانیں پڑھی۔ کیسے ہو گیا سارا کچھ؟ کہ انہیں حضور سے پیار تھا۔ ہمیں خود بھی نبی پاک سے پیار کرنا ہے، اور جو آنے والی نسل ہے اس تک بھی حضور کی محبت منتقل کرنی ہے۔ ہمارے بچے جو ہمیں کرتا دیکھتے ہیں نا گھر کی 4 دیواری کے اندر، وہ عکس کرتے ہیں، پورے طور پر فالو کرتے ہیں۔ بچے تقریروں سے نہیں سیکھتے، گھر کے اندر بچے تقریروں سے نہیں سیکھتے، عمل سے سیکھتے۔ باہر سیکھتے ہوں گے لوگ تقریروں سے، گھر کے اندر آپ کہیں کہ جناب میرے بچے سامنے بیٹھ جائیں میں لیکچر دوں اور وہ سیکھ جائیں گے، اس سے نہیں سیکھتے۔ گھر کے اندر عمل سے سیکھتے ہیں۔ آپ کا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، بات کرنا، یہ ان کی ذہن سازی کرتا ہے۔ آپ جو ہیں جس طرح ہیں وہ چیزیں منتقل ہو جائیں گی۔ انہوں نے دیکھا ہے اپنے والد کو کبھی جائیداد کے لیے پریشان، کبھی دولت کے لیے پریشان، کبھی اقتدار کے لیے پریشان۔ کبھی ایسا بھی تو ہونا کہ ابا جی رات کو رو پڑے اور شدید روئے، تو بچے آ کے اماں سے پوچھے کہ اماں جی ابا جی کو کیا ہوا ہے؟ تو ماں کہے پتر تمہارے والد کو نا نبی پاک کا مدینہ یاد آتا ہے، یہ پریشان ہے، دیر ہو گئی ہے گئے ہوئے، اس کے اندر تڑپ ہے، یہ شہر رسول جانا چاہتا۔ جب بچے یہ والی تڑپ دیکھیں گے تو پھر حضور کی محبت پیدا ہوگی، پھر نبی پاک کی غلامی پیدا ہوگی، پھر ذوق اور طرح کا۔ میرے ابا جی محرم شریف سے پہلے نا بڑی عید آتی ہے زلاج کی، تو ایک چاول بڑے اچھے لائے، وہ اماں جی نے پکائے تو خوشبو بڑی عمدہ تھی، تو وہ بڑے خوبصورت چاول تھے، بڑے پسند آئے۔ کچھ دنوں کے بعد پھر گھر میں چاول پکے تو والد صاحب کہنے لگے وہ چاول کتنے ہیں جو میں اس دن لایا تھا؟ تو والدہ کہنے لگی وہ پیارے بڑے تھے، صاف بڑے تھے، میں نے رکھ لی ہیں، 10 محرم کو امام حسین کی نیاز دلوائیں گے، وہ زیادہ اچھے تھے، وہ میں نے ختم شریف کے لیے رکھے، نیاز کے لیے رکھے۔ دلوں میں چیزیں پیدا ہوتی ہیں ماں باپ کے سبب سے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہم نہ، یعنی یہ سارا کام ظاہراً محبت ساری بچوں کے سامنے پیسوں سے ہوتی رہے، دولت اقتدار سے ہوتی رہے، اور انہیں کہ چل محفل میں لے کے جاؤں اور وہاں سے تو محبت سیکھ کے آ، وہاں سے بھی سیکھے گا، لیکن جو ہمارے عمل سے سیکھے گا وہ کہیں اور سے سیکھ سکتا۔ تو اپنے لہجوں میں، انداز میں، اٹھنے بیٹھنے میں حضور کی محبت کا غلبہ کریں، درود پاک بہت کثرت سے پڑھیں۔